नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज 14 अगस्त 2022 अल्लाह ताला का जितना शुक्र किया जाए इतना ही कम है कि अल्लाह ताला ने हमें उस मुल्क में पैदा किया जिस मुल्क के अंदर अल्लाह ताला ने अपना बेशुमार फ़ज़ल और ख़ास करम इस मुल्क के ऊपर ख़ास निज़ाम मुतवज्जे रखा हुआ है। हम सब 14 अगस्त के अंदर जहाँ खुशी जश्न बनाएं वहाँ रब ताला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने हम जैसे कमज़ोर और गुनहगार इंसानों को ये अज़ीम मुल्क और अज़ीम अफवाज और अज़ीम अदारा हमें अता किया। हम इस मुल्क की जितनी कदर और जितनी इससे मोहब्बत और जितनी इसके साथ मोहब्बत दिली तौर पे करेंगे इतना ही अल्लाह ताला हमारे हर निज़ाम के ऊपर फ़ज़ल और मेहरबानी उतारेंगे। और मैं आज अपने पाकिस्तानियों तमाम भाइयों को एक दरख्वास्त करूँगा कि हम जिस पार्टी के हैं, जिस मसलक के हैं, जिस फ़िरके के हैं, हम उस फ़िरके को, उस पार्टी को, उस मसलक को ही फॉलो करें, लेकिन बेसिक हम पाकिस्तानी हैं। हम पाकिस्तान का ख्याल रखें। हम पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान की बेहतरीन इंटेलिजेंस जिसे ISI कहते हैं, उसका ख्याल रखें, इनकी इज़्ज़त का ख्याल रखें, इनका अदब एहतराम उसी तरीके से करें जिस तरह हम अपने घर में अपने बड़ों का करते हैं। क्यों? ये अदारे हमारे बड़े हैं। कमी कोताहियाँ हर इंसान में होती हैं। मैं अक्सर एक बात कहा करता हूँ, हम मौलवी हैं, हम मौलवियों में भी बहुत सारी कमियाँ कोताहियाँ, तो हम कमी कोताहियों को साइड पे करके अपने मुल्क के अदारे और अपने मुल्क के मुहाफ़िज़, उनके लिए हर वक्त खैर के लफ्ज़ अपने मुँह से निकालें, खैर की बातें कहें और उनको अपनी दुआओं में हर वक्त याद करें। ये क्या शान है अल्लाह ताला की कि अल्लाह ताला हमारे मुहाफ़िज़ों को इज़्ज़त दे, दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता करे। हमारे इस मुल्क को अल्लाह ताला दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता करे कि हम सो रहे हैं और वो पहरा दे रहे हैं। आज हम जो अमन से सो रहे हैं, अमन से खा रहे हैं, अमन से नमाज़ें पढ़ते हैं, अमन से सारे काम कर रहे हैं, इसके पीछे कुछ लोग हैं, कुछ ज़हन हैं, कुछ सरहदों पे बैठे हुए लोग हैं जो अपनी दिन रात की कुर्बानी की वजह से अल्लाह ताला ने उनकी कुर्बानी की वजह से आज हमें 100% सुकून और अमन में रखा हो। तो मेरी आज आप हज़रात से ये दरख्वास्त है, इस मौके के ऊपर हम खुशी बनाएं। और कुरान मजीद में भी है कि जब किसी नेमत का शुक्र किया जाता है, उसका शुक्रिया अदा किया जाता है अल्लाह ताला की तरफ, तो अल्लाह ताला उसको बढ़ाते हैं, उसको वसी कर देते हैं, उसके अंदर मज़ीद फ़ज़ल और मेहरबानियाँ और सुरूर डाल देते हैं। और जब नाशुक्री होती है तो अल्लाह ताला वो चीज़ ही छीन लेते हैं। तो हम इस मुल्क की, इस आज़ादी की कदर करें और अपने अदारों की और अपने मुहाफ़िज़ों की कदर करें। और बिलखुसूस इस दिन के अंदर हम अहद कर लें। अहद ये करना है कि हम इस मुल्क के वफ़ादार रहेंगे, इन अदारों के वफ़ादार रहेंगे और हमने अफवाज पाकिस्तान और पाकिस्तान का जितने भी कानून हैं उनका हर सूरत उनको फॉलो करना। जो मर्ज़ी हो जाए, जितना भी हमारे ऊपर हालात आ जाए, हमने अपने अदारे, अपनी अफवाज, अपने ही लोगों के ख़िलाफ़, अपने मुल्क के ख़िलाफ़ किसी सूरत नहीं उठ। और इसी बदौलत तमाम आलम इस्लाम को, और सबसे बड़ी बात ये, अब देखें पाकिस्तान को जो अल्लाह ने कुव्वत दी, इसी की बरकत से तमाम आलम इस्लाम जितने भी हैं उन सब को कुव्वत अता की है, सिर्फ पाकिस्तान की वजह से। हालांकि सऊदी अरब के अंदर 2 चीज़ें मुक़द्दस हैं, एक बैतुल्लाह और दूसरा मस्जिद नबवी, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का रोज़ा मुबारक। लेकिन उन अफवाज को भी, उनको भी जब मसाइल होते हैं तो वो पाकिस्तान की तरफ देखते हैं। इसी तरह दीगर जो इस्लामी ममालिक हैं उनको भी जब मसाइल मुश्किलात का शिकार होता है, यानी दुश्मन से जब ख़तरा महसूस करते हैं, तो वो हमारी पाकिस्तानी अफवाज की तरफ देखते हैं, हमारी पाकिस्तानी ISI की तरफ देखते हैं।
کہ یہ ہماری ہیلپ کیسے کریں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کوئی خوبیاں دی ہوئی ہیں، کوئی ان کو پاور دی ہوئی ہے، کوئی ان کو طاقت دی ہوئی ہے، اور اسی طاقت کو انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ ایسا استعمال کریں گے کہ ساری دنیا کے اندر اسلام اللہ تعالیٰ اسی طاقت سے انشاءاللہ العزیز غالب کروائیں گے۔ تو میری اس موقع کے اوپر آپ تمام حضرات سے، جتنے بھی میرے مخلصین ہیں، جتنے بھی میرے ساتھ چلنے والے لوگ ہیں، چاہے وہ جس فرقے، جس طبقے سے بھی ان کا تعلق ہے، جس مسلک سے بھی، میں ان سے ایک ریکویسٹ اور ایک درخواست ضرور کروں گا کہ وہ اس پاکستان کے، اس پاکستانی نظام کے وفادار رہیں۔ جو اس پاکستان کا اور پاکستانی نظام کا، پاکستانی اداروں کا اور افواج پاکستان کا وفادار نہیں ہے، چاہے وہ جو بھی ہے، وہ ہمارا نہیں، ہمارا وہی ہے جو اس ملک کا وفادار ہے۔ ہم کھاتے اس ملک کا ہیں، پیتے اس ملک کا ہیں، رہتے اس ملک میں ہیں۔ اگر اس کے ہم وفادار نہیں ہیں تو پھر ہم کسی کے وفادار نہیں ہو سکتے۔ اس لیے میرے آج برملا کہہ رہا ہوں اس دن کی وساطت سے کہ 14 اگست کو اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں آزادی دی، یہ آزادی ہمیں اسلام کے نام پہ، کلمے کے نام پہ ملی ہے۔ ہم جہاں کلمے کے وفادار ہیں، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے اور اللہ تعالیٰ کے وفادار ہیں، اسی طریقے سے ہم پاکستان کے بھی وفادار ہو گئے۔ یہ نہیں ہے کہ میں نے لبادہ تو اسلام کا اوڑھ لیا، داڑھی میں نے رکھ لی، میں نے سنت کے مطابق بال بھی رکھ لیے، میں نے لباس سنت کے مطابق بنا لیا، لیکن میں پاکستان کے اندر ہی ایسے کام شروع کر دوں، ایسا نظام بنا دوں کہ پاکستان میں بد امنی پھیلے۔ ایسا ممکن نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ یہ ملک سارے عالم اسلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو عزت کا سبب بنایا ہوا ہے، اور آج تک نہیں، انشاءاللہ العزیز جب تک اللہ اس دھرتی کو قائم دائم رکھیں گے، یہ ملک سب کا سربراہ رہے گا اور سب کی نظریں اس پہ رہیں گی انشاءاللہ العزیز۔ تو اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ہمارے ساتھ چلنے والے جتنے بھی لوگ ہیں وہ تبھی ہمارے ساتھ چل سکتے ہیں جو اس ملک، اس ادارے اور ملک کو چلانے والے جتنے بھی بڑے لوگ ہیں ان کے ساتھ وفادار رہیں گے۔ کسی کے دل میں جو بھی یعنی ہزار خامیاں، ہزار باتیں، ہزار اختلافات ہوتے ہیں، وہ اختلافات ہمیشہ، اختلاف اپنوں سے ہوتا ہے، غیروں سے کسی کو کوئی اختلاف نہیں ہو سکتا۔ تو اختلافات کو سائڈ پہ کر کے، کمزوریوں کو سائڈ پہ کر کے ہم ان کی ہدایت کے لیے دعا کریں، ان کی خیریں کے لیے دعائیں کریں، اور یہ اللہ تعالیٰ سے کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے اسباب بنا دے جو ان میں کمیاں، کوتاہیاں، کمزوریاں ہیں وہ ختم ہو جائیں۔ وہ کمیاں، کوتاہیاں صرف ان میں نہیں ہیں، ہمارے اندر بھی ہیں، ہمارے اندر بھی ہیں۔ میں اس تفصیل میں نہیں جاتا۔ ایک وقت تھا کہ کیا دیندار لوگوں نے، یعنی ایسے لوگوں نے دینداری لبادہ اوڑھ کے اسلام کا نام استعمال کر کے پاکستان میں تقریبیں نہیں کی، پاکستان کو نقصان نہیں پہنچایا، بالکل پہنچایا۔ تو ہمارے اندر بھی کمزوری ہے، ہم ان کمزوریوں کو ختم کر کے صرف دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی عافیت والا نظام دے، اور ہمارے ملک کے اندر بھی 100% اسلام، عوام اور پاکستان کے اندر خاص فضل والا نظام متوجہ کر دے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو جس طرح آج کی خوشی ہے، یہ خوشی ہمیں دائمی خوشی نصیب کرے، اور ہمارے ملک کو دن دگنی رات چکنی عافیت، عزت اور بلندی والے نظام اس کی طرف متوجہ کرے، اور جس طرح آج اس کا دبدبہ ہے، ساری زندگی، ہر وقت جب تک اللہ تعالیٰ نے اس نظام کو کام رکھنا، یہ دبدبہ برقرار رہے، اور ہمارے افواج کو، ہمارے تمام بڑے اداروں کو جو اس ملک کو چلاتے ہیں، ملک کے نظام کو سنبھالا ہوا ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے خود سربراہی دے دی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی عزت عطا کرے، ان کی حفاظت کرے، اور ان کے سارے نظام کو اللہ تعالیٰ خیر والا اور امن والا بنا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور تمام اہل وطن کو جتنے بھی ہیں ان سب کو آج جشن آزادی مبارک ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔